अजीजों देखिए करबला की हमें मिलता है कि भाई और बहन की मोहब्बत क्या होती है। भाई ने अगर करबला में जंग जीती है तो इस्लाम को बचाया है, अपनी 72 कुर्बानियां देकर तो इस्लाम को भाई तकमील तक पहुंचाया है, तो एक बहन ने पहुंचाया है, अपनी रेडा का साया करके पहुंचाया है। भाई और बहन की मोहब्बत क्या होती है कोई समझा नहीं अब तक तेरी अजमत सैनब, कोई समझा नहीं अब तक तेरी अजमत सैनब, तेरे एहसान के नीचे की शरीयत सैनब, तेरे एहसान के नीचे की शरीयत सैनब, तो खुद सहेबी ने शहादत से अकामत कह दी तेरे पीछे की मसायब की जमाल सैनब, खुद सहेबी ने शहादत से अकामत कह दी तेरे पीछे की मसायब की जमाल सैनब। भाई देखिए जनाबे सैनब को कितना नाश था कि मेरे 18 भाई हैं, क्यों ना नाज हो उस बहन को कि जिसके 18 भाई हो। जैनब के ही हर वक्त कहा करती थी कि कौन मेरी तरफ निगाह उठाकर देखेगा, मेरे 18 भाई हैं, जिसके 18 है भाई वो बहन है जैनब। दो बंद मुसद्दस के आपके हवाले कर रहा हूं, उसके बाद आपका पसंदीदा मर्जिया खा जो अवध की नुमाइंदगी कर रहे हैं मोहतरम दोपहर हुसैन साहब आपके हवाले। भाई और बहन की मोहब्बत क्या होती है कि जिसके अठारह है भाई वो बहन है जैनब, जिसके 18 है भाई वो बहन है जैनब, जिसकी अब्बास है खुशबू वो चमन है जैनब, जिसके 18 है भाई वो बहन है जैनब। देखिए शेर आपके हवाले कर रहा हूं संदेश का बंद, दो बंद आपके हवाले करूंगा, यहीं से अंदाजा भाई बहन की मोहब्बत कर लीजिएगा कि जिसके 18 है भाई वो बहन है जैनब, जिसकी अब्बास है खुशबू वो चमन है जैनब, पंजतन ने जो बसाया वो वतन है जैनब, पंजतन ने जो बसाया जो वतन है जैनब, जख्म है जिसपे 72 वो बदन है जैनब, जख्म है जिसपे 72 वो बदन है जैनब। भाई संभालिएगा कि जिसके 18 है भाई वो बहन है जैनब, जिसकी अब्बास है खुशबू वो चमन है जैनब, जख्म है जिसपे 72 वो बदन है जैनब, पंजतन ने जो बसाया वो वतन है जैनब। तो भाई को भाई पे बच्चों को कुर्बान किया है जिसने, इंतकाम शहमत लोग लिया है जिसने, भाई को बच्चों पे कुर्बान किया है जिसने, इंतकाम शहमत लोग लिया है जिसने। और भाई और बहन की क्या मोहब्बत होती है जिदो, भाई ने काट दिया खून से खंजर का गला, भाई ने काट दिया क्योंकि ये मजलिस का एहतमाम, मजलिस-ए-चेहलुम का एहतमाम मरहूमा के भाई ने किया है। यकीनन वो मरहूमा एक करीजे जनाबे सैयदा थी। अभी तो देखिएगा कि भाई ने काट दिया खून से खंजर का गला, इसने ठोकर से ही दरवाजे सितम तोड़ दिया। भाई ने काट दिया खून से खंजर का गला, इसने ठोकर से ही दरवाजे सर तोड़ दिया। भाई ने नोक पे नैजे की जो कुरान पढ़ा, भाई ने नैजे की, भाई ने नोक पे नैजे की जो कुरान पढ़ा, पुश्ते नाका से पढ़ा कूफे में इसने खुतबा, पुश्ते नाका से पढ़ा कूफे में इसने खुतबा, तो कूफा वो शाम में दिन जितने बीते बीत गए, हार फौजों की हुई भाई बहन जीत गए, हार फौजों की हुई भाई बहन जीत गए, हार फौजों की हुई भाई बहन जीत गए। तो भाई है तश्नगिये वक्त तो कौसर है बहन, भाई और बहन क्या है जीजो ये समाज फरमा लीजिएगा कि भाई है तश्नगिये वक्त तो कौसर है बहन, भाई तकदीर दो आलम तो मुकद्दर है बहन, भाई तकदीर दो आलम तो मुकद्दर है बहन, भाई गुलदार शरीयत तो गुलेतर है बहन, भाई गुलदार शरीयत तो गुलेतर है बहन, भाई सरदार जना वारिस कौसर है बहन। एक सलवात भेजिए मौलाना मसूद की आमद के लिए, उनसे इस्तकबाल के लिए।
اس سے بلند ترین صلوات بھیجی حضرت محمد و آل محمد پر. یہ جتنے ہزار پرشدہ حسین پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی صحت و سلامتی کے لیے ایک اور بابا سے بلند صلوات بھیجی حضرت محمد و آل محمد پر. سرکار دیکھیے گا کہ بھائی اور بہن کے حوالے سے کہ جس کے 18 ہے بھائی وہ بہن ہے زینب، جس کی عباس ہے اس کو وہ چمن ہے زینب، پنجتن نے جو بسایا وہ وطن ہے زینب، زخم ہے جس پہ بہتر وہ بدن ہے زینب، بھائی پہ بچوں کو قربان کیا ہے جس نے، انتقام شہ مظلوم لیا ہے جس نے، بھائی نے کاٹ دیا خون سے خنجر کا گلا، اس نے ٹھوکر سے ہی دروازہ عشق توڑ دیا، بھائی نے نوک میں نیزے کی جو قرآن پڑھا، اس نے ناقا سے پڑھا کوفے میں اس نے خطبہ، کوفہ اور شام میں دن جتنے بیتے بیت گئے، کوفہ اور شام میں دن جتنے بیتے بیت گئے، ہار پوجو کی ہوئی بھائی بہن جیت گئے، ہار پوجو کی ہوئی بھائی بہن جیت گئے. تو اب یہاں سے یہ شعر دیکھیے گا، بھائی ہے تشنگی وقت تو کوثر ہے بہن، بھائی ہے تشنگی وقت تو کوثر ہے بہن، بھائی تقدیر دو عالم تو مقدر ہے بہن، بھائی گلزار شریعت تو بھوڑے سر ہے بہن، بھائی سردار جناب وارث کوثر ہے بہن، بھائی نے خون سے ایمان کا چمن سینچا ہے، اس نے اسلام کو بچوں کی طرح پالا ہے، اس نے اسلام کو بچوں کی طرح پالا ہے، اس نے اسلام کو بچوں کی طرح پالا ہے، اس نے اسلام کو بچوں کی طرح پالا ہے. شہزادی زینب کے پاس دو امانتیں تھیں جس کو بھائی پہ قربان کر دیا. میں اسے شاعر آپ کے حوالے کر رہا ہے، میں مرثیہ خاں کے استقبال کے لیے آواز کو شعر آپ کے حوالے کر دوں کہ اے علی کی لاڈلی تیری شجاعت کو سلام، اے علی کی لاڈلی تیری شجاعت کو سلام، گود میں پالے ہیں تم نے جعفر تیار کو، اے علی کی لاڈلی تیری شجاعت کو سلام، گود میں پالے ہیں تم نے جعفر تیار کو. تو سہ کے غم میں رونا بدعت، غار میں رونا ثواب، سہ کے غم میں رونا بدعت، غار میں رونا ثواب، دیکھ مفتی پھر نظر آئے تیرے کردار کو، دیکھ مفتی پھر نظر آئے تیرے کردار کو. تو میری ماں کہتے تھی گہوارے میں مجھ کو چھوم کر، جب بھی گھر سے ایسا پیارے کرو یا جب بھی دونوں سے ایسا میں جایا کرو تو سب سے پہلے اپنی ماں کو سلام کر لیا کرو. میری ماں کہتی تھی گہوارے میں مجھ کو چوم کر، میری ماں کہتی تھی گہوارے میں مجھ کو چوم کر، ہو رہے ہیں ہاتھ ماتم کے لیے تیار دو، ہو رہے ہیں ہاتھ ماتم کے لیے تیار دو. یہ چہلم کی مجلس ہے، میں مرحوما کے چالے سواب کی مجلس ہے. قبر میں مجھ سے گلے مل کر فرشتوں نے کہا، میری ماں کہتی تھی گہوارے میں مجھ کو چوم کر، ہو رہے ہیں ہاتھ ماتم کے لیے تیار دو. تو میری ماں کہتی تھی گہوارے میں مجھ کو چوم کر، ہو رہے ہیں ہاتھ ماتم کے لیے تیار دو. تو قبر میں مجھ سے گلے مل کر فرشتوں نے کہا، مل گئے پھر ایک ادا خانے میں نہ کرنا دو، مل گئے پھر قضا خانے میں ماتم دار دو، مل گئے پھر قضا خانے میں ماتم دار دو. آئیے